बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुअज़्ज़िज़ सामईन इकराम। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि किस तरह अबू जहल ने आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की कोशिशें की थीं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौन कौन सी आजमाइशें आईं। आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो का हम आगाज़ करते हैं। एक रोज़ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा में नमाज़ पढ़ रहे थे कि अबू जहल आपके पास आया और बोला, क्या मैंने आपको इससे मना नहीं किया था? आप जानते नहीं मैं सबसे बड़े गुरु वाला हूँ। इस पर सूरतुल अलक की आयत नंबर 17 और 18 नाजिल हुई। उसका तर्जुमा ये है, सो ये अपने गुरु के लोगों को बुला ले, अगर इसने ऐसा किया तो हम भी दोज़ख के प्यादों को बुला लेंगे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाते हैं, अगर अबू जहल अपने गुरु को बुलाता तो अल्लाह ताला के अज़ाब के फ़रिश्ते उसे पकड़ कर तहस नहस कर देते। एक रोज़ अबू जहल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आया और आप उसे मुखातिब हुआ, आपको मालूम है मैं बतहा वालों का मुहाफ़िज़ हूँ और मैं यहाँ एक शरीफ तरीन शख्स हूँ। इसी वक्त अल्लाह ताला ने सूरह दुखान की आयत 49 नाजिल फरमाई। उसका तर्जुमा ये है, चक तू बड़ा मुअज़्ज़िज़ मुकर्रम है। आयत का ये जुमला दोज़ख के फ़रिश्ते अबू जहल को डालते वक्त फिटकारते हुए कहेंगे। अबू लहब भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईज़ा रसानी में आगे आगे था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग में रुकावटें डालता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहता था। उसकी बीवी उम्मे जमील भी उसके साथ शामिल थी। वो जंगल से कांटेदार लकड़ियाँ काट कर लाती और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में बिछाती। इस पर अल्लाह ताला ने सूरतुल लहब नाजिल फरमाई। इसमें अबू लहब के साथ उसकी बीवी को भी अजाब की खबर दी गई। वो गुस्से में आग बगौला हो गई, पत्थर हाथ में लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ी। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा थे। उन्होंने अबू लहब की बीवी को आते देखा तो फरमाया, अल्लाह के रसूल, ये औरत बहुत ज़ुबान दराज है, अगर आप यहाँ ठहरे तो उसकी बदज़ुबानी से आपको तकलीफ़ पहुँचेगी। उनकी बात सुनकर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर फ़िक्र ना करो, वो मुझे ना देख सकेगी। इतने में उम्मे जमील नज़दीक पहुंच गई। उसे वहाँ सिर्फ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नज़र आए। वो आते ही बोली, अबू बकर, तुम्हारे दोस्त ने मुझे जलील किया है, कहाँ है तुम्हारा दोस्त जो शेर पढ़ता है? अबू बकर बोले, क्या तुम्हें मेरे साथ कोई नज़र आ रहा है? क्यों, क्या बात है? मुझे तो तुम्हारे साथ कोई नज़र नहीं आ रहा। उन्होंने पूछा, तुम उनके साथ क्या करना चाहती हो? तो जवाब में उसने कहा, मैं ये पत्थर उसके मुंह पर मारना चाहती हूँ। उसने मेरी शान में नाजेबा शेर कहे हैं। वो सूरतुल लहब की आयत को शेर समझ रही थी। उस पर उन्होंने कहा, नहीं, अल्लाह की कसम वो शायर नहीं है, वो तो शेर कहना जानते ही नहीं, ये उन्होंने तुम्हें जलील किया है। ये सुनकर वो वापस लौट गई। बाद में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के रसूल, वो आपको देख क्यों नहीं सकी? तो आपने इरशाद फरमाया कि एक फ़रिश्ते ने मुझे अपने परों में छुपा लिया था। सुभान अल्लाह। एक रिवायत के मुताबिक आपने जवाब इरशाद फरमाया था, मेरे और उसके दरमियान एक आड़ पैदा कर दी गई थी। अबू लहब के एक बेटे का नाम उतबा था और दूसरे का नाम अतीबा था। ऐलान नबूवत से पहले रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों बेटियों हज़रत रुक़ैया, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह अबू लहब के इन दोनों बेटों से कर दिया था। ये सिर्फ निकाह हुआ था, अभी रुखसती नहीं हुई थी। इस्लाम का आगाज़ हुआ, सूरह लहब नाजिल हुई तो अबू लहब ने गुस्से में आकर अपने बेटों से कहा, अगर तुम मोहम्मद की बेटियों को तलाक नहीं दोगे तो मैं तुम्हारा चेहरा नहीं देखूंगा। चुनाचा उन दोनों ने उन्हें तलाक दे दी। कहा जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों के लिए इसमें हिकमत थी। गोया अल्लाह ताला ने चाहा कि ये पाक साहबजादियाँ उतबा और अतीबा के यहाँ ना जा सकें। ये रिश्ता इस्लाम दुश्मनी की बुनियाद पर ख़त्म किया गया, यानी आप दोनों, चूँकि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियाँ थीं, इसलिए ये कदम उठाया गया। इस मौके पर अतीबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने आपकी शान में गुस्ताखी की। आप साहबजादियों की वजह से पहले ही गमगीन थे। उन हालात में आपने उसके हक़ में बद्दुआ फरमाई, ए अल्लाह, इस पर अपने कुत्तों में से एक कुत्ता मुसल्लत फरमा दे। अतीबा ये बद्दुआ सुनकर वहाँ से लौट आया। उसने अपने बाप अबू लहब को सारा हाल सुनाया। उसके बाद दोनों बाप बेटा एक काफ़िले के साथ मुल्क शाम की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में ये लोग एक जगह ठहरे। वहाँ करीब एक राहिब की इबादत गाह थी। राहिब उनके पास आया। उसने उन्हें बताया, इस
علاقے میں جنگلی درندے رہتے ہیں۔ ابو لہب یہ سن کر خوف زدہ ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بد دعا یاد آ گئی۔ اس نے قافلے والوں سے کہا کہ تم لوگ میری حیثیت سے باخبر ہو اور یہ بھی جانتے ہو کہ میرا تم پر کیا حق ہے۔ انہوں نے ایک زبان ہو کر کہا، بے شک ہمیں معلوم ہے۔ ابو لہب یہ سن کر بولا، تب پھر تم ہماری مدد کرو، میں محمد کی بد دعا کی وجہ سے خوف زدہ ہو گیا ہوں، اس لیے تم لوگ اپنا سامان اس عبادت گاہ کی طرف رکھ کر اس پر میرے بیٹے کا بستر لگا دو اور اس کے چاروں طرف تم لوگ اپنے بستر لگا لو۔ ان لوگوں نے ایسا ہی کیا۔ یہی نہیں، انہوں نے اپنے چاروں طرف اپنے اونٹوں کو بھی بٹھا دیا۔ اس طرح عتیبہ ان سب کے عین درمیان میں آ گیا۔ اب وہ سب اس کی پاسبانی کرنے لگے۔ ان تمام احتیاطی تدابیر کے باوجود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئی پوری ہو گئی۔ نصف رات کے قریب ایک شیر وہاں آیا اور سوئے ہوئے لوگوں کو سونگھنے لگا۔ ایک ایک کو سونگھتے ہوئے وہ آگے بڑھتا رہا، یہاں تک کہ وہ لمبی چھلانگ لگا کر عتیبہ تک پہنچ گیا۔ بس پھر کیا تھا، اس نے اسے چیر پاڑ کر ہلاک کر ڈالا۔ تکالیف پہنچانے کا ایک اور واقعہ اس طرح پیش آیا کہ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد الحرام میں نماز پڑھ رہے تھے۔ قریب ہی کچھ جانور ذبح کیے گئے تھے۔ وہ لوگ اپنے بتوں کے نام پر قربانی کرتے تھے۔ ان جانوروں کی ایک اوجھڑی ابھی تک وہیں پڑی تھی۔ ایسے میں ابو جہل نے کہا، کیا کوئی شخص ایسا ہے جو اس اوجھڑی کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ڈال دے؟ ایک روایت کے مطابق کسی نے کہا، کیا تم یہ منظر نہیں دیکھ رہے ہو؟ تم میں سے کون ہے جو وہاں جائے جہاں فلاں قبیلے نے جانور ذبح کیے ہیں؟ ان کا گوبر، لید، خون اور اوجھڑی وہاں پڑے ہیں۔ کوئی شخص وہاں جا کر گندگی اٹھا لائے اور محمد کے سجدے میں جانے کا انتظار کرے، پھر جو ہی وہ سجدے میں جائیں وہ شخص گندگی ان کے کندھوں کے درمیان رکھ دے۔ تب مشرکوں میں سے ایک شخص اٹھا، اس کا نام عقبہ بن ابی معیط تھا۔ یہ اپنی قوم میں سب سے زیادہ بدبخت تھا۔ یہ گیا اور اوجھڑی اٹھا لایا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں گئے تو اوجھڑی آپ پر رکھ دی۔ اس پر مشرکین زور زور سے ہنسنے لگے، یہاں تک کہ وہ ہنسی سے بحال ہو گئے اور ایک دوسرے پر گرنے لگے۔ ایسے میں کسی نے جناب بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو یہ بات بتا دی۔ وہ روتی ہوئی حرم میں آئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی طرح سجدے میں تھے اور اوجھڑی آپ کے کندھوں پر تھی۔ بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے اوجھڑی کو آپ پر سے ہٹایا۔ اس کے بعد آپ سجدے سے اٹھے اور نماز کی حالت میں کھڑے ہو گئے۔ نماز سے فارغ ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کے حق میں بد دعا فرمائی، اے اللہ تو قریش کو ضرور سزا دے، اے اللہ تو قریش کو ضرور سزا دے، اے اللہ تو قریش کو ضرور سزا دے۔ قریش جو مارے ہنسی کے لوٹ پوٹ ہو رہے تھے، یہ بد دعا سنتے ہی ان کی ہنسی کافور ہو گئی۔ اس بد دعا کی وجہ سے وہ دہشت زدہ ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے نام لے لے کر بھی بد دعا فرمائی، اے اللہ تو عمرو بن حشام کو سزا دے، یعنی ابو جہل کو، عقبہ بن ابی معیط اور امیہ بن خلف کو سزا دے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن جن قریشیوں کا نام لیا تھا، میں نے انہیں غزوہ بدر میں خاک و خون میں لتھڑا ہوا دیکھا۔ اسی طرح ایک واقعہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح بیان فرمایا ہے کہ ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طواف فرما رہے تھے۔ اس وقت آپ کا ہاتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھا۔ حجر اسود کے پاس 3 آدمی بیٹھے تھے۔ جب آپ حجر اسود کے پاس سے گزرے، ان کے قریب پہنچے تو ان تینوں نے آپ کی ذات بابرکات پر چند جملے کسے۔ ان جملوں کو سن کر آپ کو تکلیف پہنچی، تکلیف کے آثار آپ کے چہرے سے ظاہر ہوئے۔ دوسرے پھیرے میں ابو جہل نے کہا، تم ہمیں ان معبودوں کی عبادت کرنے سے روکتے ہو جنہیں ہمارے باپ دادا پوچھتے آئے ہیں، لیکن اب ہم تم سے اب صلح نہیں کر سکتے۔ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا بھی یہی حال ہے۔ پھر آپ آگے بڑھ گئے۔ تیسرے پھیرے میں بھی انہوں نے ایسا ہی کہا۔ پھر چوتھے پھیرے میں یہ تینوں ایک دم آپ کی طرف چپٹے۔ میرے معزز سامعین کرام، اس کے بعد کیا ہوا یہ جاننے کے لیے آپ ہماری اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔